बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 23 मार्च और पाकिस्तान में इतवार की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तजिया। सबसे पहली खबर, 23 मार्च के दिन आर्मी चीफ जनाब जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज मिलिट्री ने अपनी कही हुई बात पर मनो अन अमल किया और पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाने की तरफ पहला कदम उठा लिया। आप सोच रहे होंगे कि हार्ड स्टेट बनाने की तरफ पहला कदम क्या होगा। जाहिर है क्योंकि ये उनकी डॉक्ट्राइन है तो उन्हीं के हिसाब से पहला कदम होगा। तो पहला कदम आज उठाया गया है कि उन्होंने टाउट्स के सीनों पर तमगे सजाए। बिल्कुल उसी तरह से जैसे कॉलोनियल एरा में जब साहब बहादुर किसी भी इलाके पर कब्जा करते थे तो उनके जानवर होते थे जो उनकी बग्गी खींचते थे या दूसरे काम करते थे, उन जानवरों के जिस्मों के ऊपर ठप्पे लगा दिए जाते थे। वो जो मार्का जानवर के जिस्म पर लगा होता था वो जानवर उसके बाद सरकारी सांड की हैसियत इख्तियार कर जाता था। वो किसी के भी खेत में घुस जाए, कहीं से भी खाना खा ले, मीन चारा खा ले, कहीं पर भी वो गोबर कर दे, कुछ भी कर दे, उसको कोई हाथ नहीं लगाता था क्योंकि वो कॉलोनियल जो मास्टर होता था या जो हाकम होता था उस वक्त का, जो काबज होता था, वो उसका जानवर होता था और सभी उससे कन्नी कतराते थे। ये तमगे नहीं, मेरे ख्याल में उसी तरह के ठप्पे लगाए गए हैं। एक तो मैं पिछले वीलॉग में भी बताया, लेकिन ये ज़रूरी है क्योंकि जर्नलिज्म में जो रियल जर्नलिज्म करते हैं लोग, उनके लिए सताइश ही सब कुछ होती है। वो जाहिर है लफाफा तो लेते नहीं। अगर उनकी स्टोरी को रिकग्नाइज ना किया जाए तो ये इससे बड़ा बेइंसाफी या नाइंसाफी कोई और हो नहीं सकती। ये स्टोरी सबसे पहले हमने ब्रेक की थी 7 तारीख को, 7 मार्च को, लेकिन स्टोरी मेरी नहीं थी। स्टोरी ग्राउंड पर मौजूद एक जर्नलिस्ट की थी जो अपने नाम से ये स्टोरी दे नहीं सकता क्योंकि हाफिज साहब की हार्ड स्टेट में सच बोलना अब मुमकिन नहीं रह गया। सिर्फ टाउट्स को तमगे मिलते हैं। हमारे लिए या हमारे साथ वो काम करते हैं, हमारे वीलॉग में हमें अक्सर स्टोरीज देते हैं, हम उस पर उनके बड़े मशहूर हैं। ये स्टोरी उनके पास थी, उन्होंने हमें ये स्टोरी दी थी और हमने सबसे पहले पाकिस्तान में इसे ब्रेक किया था। तो क्रेडिट गोज टू दैट अनसंग वॉरियर और या अनसंग हीरो। एक दिन आएगा कि उनका नाम भी आपको बताएंगे, अभी वो महफूज नहीं है। अगर उनका नाम बताएंगे तो हाफिज साहब उनको चुक लेंगे। तो उन्होंने ये स्टोरी सबसे पहले बता दी थी कि टाउट्स को तमगे मिल रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैंने जैसे अपने इब्तदाइये में बताया कि ये तमगे नहीं, ये वो ठप्पे हैं। और हमने 7 तारीख को भी अपने वीलॉग में आपको घोड़ों पे लगने वाले ठप्पे दिखाए थे। उस दिन भी हमने आपको बताया था कि ये मार्के लगाए गए हैं इनके ऊपर, ताकि आज के बाद सबको ये पता हो कि ये हमारे जानवर हैं, ये हमारे पालतू हैं, ये हमारे टाउट्स हैं। माजरत जरा अगर सख्त लफ्ज है तो थोड़ी सी माजरत उनके लिए, लेकिन आज इस तरह से तमगे दिए गए। बहरहाल ये हार्ड स्टेट बनाने की तरफ अमली कदम है और अकेले जनरल साहब ने नहीं किया, क्योंकि बाद में कई दफा कह देते हैं कि जी एक शख्स जो है उसका मसला है। आज सारे ही बैठे हुए थे, तीनों सर्विसेज के चीफ भी वहां मौजूद थे, वहां पर चेयरमैन जॉइंट चीफ वो भी मौजूद थे। तो सभी बैठ के इसके ऊपर वाह भी कर रहे थे और तालियां भी बजा रहे थे इस सारे मामले के ऊपर कि अब इनको तमगे मिल रहे हैं। अब एक एक करके जरा बात कर लें कि ये तमगे किस किस को किस किस चीज पर मिल रहे हैं। पिछली दफा से ये काम का आगाज किया गया था और आपके सामने पता चला था कि गरीदा फारूकी, वकार सत्ती और शमा जुनेजो जैसे हीरो को जो है वो तमगे दिए गए थे। अब एक कदम आगे बढ़ा गया है और उन्होंने मुनीब फारूक, जिन्हें हम उर्फे आम में डिजिटल नाई कहते हैं, जिन्होंने शेख रशीद जैसे, जी हां, शेख रशीद जैसे सीनियर तरीन पॉलिटिशियन, जब उन्हें अगवा किया गया था और तशद्दुद किया गया उनके ऊपर, उसके बाद उनका जो जबरदस्ती इंटरव्यू था वो मुनीब फारूक ने किया। हमने उसके बाद इस पर ट्वीट किया तो मुनीब फारूक ने मुझे खुद राब्ता किया और कहा कि ये आपने, ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैं इखलाकियात सामने रख रहा हूं कि मुनीब फारूक ये ना कहें कि मैंने एक यक तरफा स्टोरी की है। मुनीब फारूक ने मुझे कहा कि नहीं, मैंने जबरदस्ती इंटरव्यू नहीं लिया था, मैंने शेख साहब की मर्जी से इंटरव्यू लिया था और उनके घर पर जाकर लिया था। लेकिन ये वही बात है कि एक बंदा, उसे अगवा किसी ने किया हुआ है और उसे कहे कि तुम्हारा इंटरव्यू करवाना है, चूज, ये 3 नाम है, इनमें से एक नाम चूज कर लो। पहली बात तो उन्हें 3 नाम नहीं दिए गए होंगे, एक ही नाम दिया गया होगा। या उन्हें यह भी कह दें कि ये 3 नाम है, इनमें से एक नाम चूज कर लो, तो उस बेचारे के पास चॉइस तो नहीं है। अगर उसने आपका नाम चूज किया और
آپ کو اغوا جنہوں نے کیا انہوں نے آپ سے فون کروایا. یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی کا کوئی فرد اغوا کر لے اور اس کے گھر والوں سے تاوان منگوائیں اور وہ اسی شخص جو مغوی ہو اسی سے فون کر کے تاوان منگوائیں. تو کل کو آپ یہ تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس کی مرضی سے پیسے دیے ہیں, وہ خود ہی فون کر کے کہہ رہا تھا کہ ہمیں پیسے دے دے. بہرحال منیب فاروق نے یہی بات مجھے کہی کہ وہ انٹرویو شیخ صاحب کے کہنے پر ہوا تھا. تو آج انہیں تمام یہ جو بھی انہوں نے میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ جو بھی انہوں نے اس سارے معاملے کے اندر ہاتھ کالے کیے ہیں, منہ کالا کیا ہے, اس پر آج انہیں تمغہ امتیاز ملٹری, نہیں معذرت ملٹری والا لفظ نہیں ہے, صرف تمغہ امتیاز, کیونکہ یہ یونیفارم میں نہیں ہے سویلین, لیکن اسے بھی تمغہ امتیاز ملٹری ہی, یا اسے ایسے پڑھ لیں تمغہ امتیاز فرام ملٹری, آپ ایسے سمجھ لیں, کیونکہ تمغہ امتیاز ملٹری جو ہے وہ صرف ملٹری کے آفیسرز کو ملتا ہے. تو یہ فرام ملٹری کر لیں آج کل, کیونکہ یہ بھی اسی طرف سے جو ہے وہ آیا ہے. تو یہ پہلا آپ خود سوچ لیجیے. اچھا, دوسرے ایک دیسی ساختہ بم ہے, مطلب سیبے والا بم ہوتا ہے جیسے شادیوں میں چلنے والا, جس کی بیچارے کی بڑی تھوڑی رینج ہے, کوئی کچھ پلے بھی نہیں ہے. نصر اللہ ملک صاحب, مطلب ایسی صحافت ہے جو میرا خیال ہے کہ انہوں نے خود بھی نہیں پتا کہ وہ صحافت کرتے ہیں, بالکل ہی نچلے درجے کی صحافت کرتے ہیں. تمغہ تو بہت دور کی بات ہے, ان کو ایک اچھی سگریٹ کی ڈبی دے دیں تو وہ خوش ہوں گے, سارا سال آپ کے لیے وہ صحافت کرتے رہیں گے جو بھی کریں گے. چودھری صاحب نے لوگوں کے ریٹ بھی بگاڑ دیے ہیں. یہ اب انہوں نے مسئلہ پیدا کر دینا ہے شریف خاندان, کیونکہ شریف خاندان نے انہیں اور معاملوں کے طور پر الجھایا ہوا تھا. میں آپ کو یقین سے کہہ دیتا ہوں کہ نصر اللہ ملک صاحب کو اچھا کھانا کھلا دیں یا اچھی سگریٹ کی ڈبی لے دیں, وہ سارا سال آپ کے لیے خبریں لگاتے رہیں گے. انہیں بھی تمغہ دیا ہے. اب یہ ذرا تھوڑی سی نظر رکھیے گا کہ نصر اللہ ملک صاحب کو کہیں سونے کا بنا ہوا تمغہ نہ دے دیجیے گا, اور اگر اس کے اوپر جو عرف عام میں کہا جاتا ہے, عرف عام میں کہ سونے کا پانی چڑھا ہوا ہے, یہ عرف عام میں ٹرم استعمال کی جاتی ہے, تو ان کو بتا دیجیے گا کہ صرف پانی چڑھا ہوا ہے, وہ کہیں سونے کا سمجھ کے بیچنے نہ چلے جائیں, کیونکہ معاملات تھوڑے سے ایسے ہی ہیں. ان کو بھی تمغہ دیا گیا ہے. اچھا جی, آگے چلتے ہیں. کامران شاہد صاحب, اس تمغے کا مجھے دکھ ہے. اس نوجوان کے اندر ٹیلنٹ تھا, اس کا ضمیر بھی زندہ تھا, اس کے اندر ایسی صلاحیتیں تھیں کہ یہ پاکستان میں سچ کی آواز رہ سکتا تھا. مجھے نہیں پتا کیا ہوا, میرا دوست ہے, میں اس بات سے ڈس ایگری نہیں کرتا, اور مجھے اس بات سے سب سے زیادہ مجھے دکھ اس شخص کے ساتھ جو کچھ بھی کروایا گیا. عثمان ڈار کا انٹرویو اس نے کیا, غلط کیا, نہیں کرنا چاہیے تھا. میں نے اسے بارہا کہا بھی, جب بھی موقع ملا میں نے اپنا پیغام بھیجا, میں نے اسے کہا کہ یہ آپ نے غلط کیا ہے, آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. کیا مجبوریاں ہیں, کیا وجوہات ہیں, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ جیسے نصر اللہ ملک ہے نا, تو وہ تو پیدائشی ہی جو اپنی اسی لائن پر ہیں, وہ تو دنیا میں آئے ہی اس کام کے لیے. دنیا میں لوگ ڈیفرنٹ کاموں کے لیے آتے ہیں. نصر اللہ صاحب جو ہیں وہ قابل علاج نہیں ہے اس معاملے کے اندر, انہوں نے یہی کرنا تھا, یہی ان کی معراج ہے, وہ یہی بننے کے لیے گھر سے نکلے تھے. کامران شاہد کے اوپر مجھے بہت توقعات تھیں, اور چلیں بہرحال اللہ ان کو مبارک کرے, انہیں تمغہ ملا ہے. عثمان ڈار کا انہوں نے انٹرویو کیا تھا, وہ بھی اس وقت آپ کو پتا ہے کہ پکڑے ہوئے تھے, اغوا شدہ تھے, مغوی تھے.